खबर थे। आज वो तफरीक, वो सोच का तजाद, वो दो मुख्तलिफ कैंप्स 7 घंटे तक टेलीविजन स्क्रीनों पर जलवा अफरोज रहे। 4 समातों के बावजूद एक केस खत्म नहीं हुआ। ये हमारी कारकर्दगी है। आला अदालत की अपनी ही कारकर्दगी से मुतल्लिक शिकवे से आज समात का एक बार फिर आगाज हुआ। सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के खिलाफ दायर 9 दरख्वास्तों पर चौथी समात हुई। दौरान समात चीफ जस्टिस और जस्टिस मुनीब अख्तर के दरमियान जुमलों का तबादला हुआ कि जिसे नोक झोंक भी कहा जा सकता है। जस्टिस मुनीब ने एमक्यूएम के वकील फैसल सिद्दीकी से कहा कि आप दलाइल से पहले मेरे सवाल का जवाब दें, जबकि चीफ जस्टिस ने वकील को हदायत दी कि आप सवालात का जवाब देने की बजाय दलाइल पहले मुकम्मल करें। चीफ जस्टिस के रोकने के बावजूद जस्टिस मुनीब I don't, Mr. Faisal Siddiqui, you have I'm been not right, aware of it. You have been rightly stumped. Please, I think counsel. Sir, I'll just complete no, my I sentence. think counsel is entitled to argue any which way they want to. Achha. Let us hear you. Yes. I have to hear you decide what you say, and if we have already formed opinions, we can reflect them in our judgments. Please continue. Otherwise, we will never conclude these hearings. Opinion. This is a question that, as a judge of the court sitting on this bench, I am entitled to ask. Of course, ask it. Let the counsel finish his. If I am interrupted all the time, I'm sorry to say, sir, that is not proper. I think the interruption is of learned counsel. Chale learned counsel, aap aage badhein. I am asking counsel a question, which is my right to ask the counsel. If he wants to answer After it, he doesn't concludes answer his submissions with If the he greatest wants of to or respect. doesn't want to, that's his issue. This is a question that, as a judge of the court sitting on this bench, I am entitled to ask. Of course, ask it. Let the So I'm counsel asking finish his. If I'm interrupted all the time, I'm sorry to say, sir, that is not proper. I think the interruption asking- is of I'm learned asking- counsel. I'm Chale asking learned counsel, aap aage badhein. I am asking counsel a question, which is my right to ask the counsel. If he wants to answer After it, he doesn't concludes answer his submissions with it. the If he greatest wants of to or respect. doesn't want to, that's his issue. That's not my issue. इसे तलखी कह लीजिए, लैक ऑफ पेशेंस कह लीजिए, जो भी आप कहना चाहें, लेकिन दौरान समात जस्टिस मुनीब अख्तर ने वकील से इस्तफसार किया कि सिर्फ ये बता दीजिए कि आर्टिकल 191 में लॉ का क्या मतलब है। चीफ जस्टिस ने जस्टिस मुनीब से मुकालमा किया कि अगर आपने पहले ही जहन बना लिया है तो फैसले में लिख लीजिएगा। एक बार फिर जस्टिस मुनीब फैसल सिद्दीकी से सवाल करने लगे तो चीफ जस्टिस ने वकील फैसल सिद्दीकी को रोकते हुए कहा कि पहले मेरे सवाल का जवाब दें, बाद में दूसरे सवाल पर आएं। मैंने आज सबसे कम सवाल पूछे हैं, मास्टर ऑफ रोस्टर को इतना तो इख्तियार दीजिए। नाज़रीन, दौरान समात जस्टिस एजाजुल एहसन ने पूछा कि क्या पार्लियामान कह सकती है कि कमेटी में 3 नहीं 5 जजेस हों। चीफ जस्टिस का फैसल सिद्दीकी से मुकालमे में कहना था कि जस्टिस एजाज कह रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में मुदाखलत हुई, आप ये क्यों नहीं कहते? हाँ, मुदाखलत हुई क्योंकि चीफ जस्टिस अपना काम नहीं कर रहे थे। सादा सी बातें हैं, आपको हिचकिचाहट क्या है? कह सकते हैं ना, अगर ये मुदाखलत भी हुई तो अच्छी हुई, कई साल केस ना लगे और हम कह दें कि हमारी मर्जी, हम किसी को जवाब दे नहीं। हर इदारा अपना एहतसाब करे, इससे पहले कि कोई और करे। दौरान समात जज साहिबान की इस तलखी के बाद बेंच की जानिब से सवालात का एक तवील सिलसिला शुरू हुआ। बेंच में मौजूद जज साहिबान ने जो सवालात उठाए उनके बेशतर जवाब भी बेंच से ही हमें मिले। दौरान समात जस्टिस मुनीब अख्तर ने इस्तफसार किया कि क्या लेजिस्लेटिव एंट्रीज पार्लियामेंट को सुप्रीम कोर्ट पर सुपरवाइजरी का इख्तियार देती हैं? जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस सवाल के जवाब में रिमार्क्स दिए कि ये अहम सवाल है कि जिसको आगे बढ़ाना चाहता हूं। अगर आर्टिकल 191 को लेजिस्लेटिव एंट्री 58 के साथ मिलाकर पढ़ें तो पार्लियामेंट के पास कानून साजी का मुकम्मल इख्तियार है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस्तफसार किया कि सुप्रीम कोर्ट के प्रोसीजर्स में लफ्ज प्रैक्टिस का क्या मतलब है। जस्टिस एजाजुल एहसन ने इस्तफसार किया कि सादा कानून साजी से ऐसा करना क्या आइन में तरमीम करने के मुतरादिफ नहीं। जस्टिस मज़ाहिर नकवी ने सवाल किया कि वो क्या जरूरियात थीं कि जिनकी बुनियाद पर पार्लियामेंट ने ये एक्ट बनाया। जस्टिस जफर मिनल्ला ने कहा कि पार्लियामेंट के पास इख्तियार कानून साजी है, पार्लियामेंट ने इंसाफ तक रसाई के लिए कानून साजी की है। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि इंतजामी तौर पर बनाए गए रूल्स जुडिशल इख्तियार इस्तेमाल करते हुए भी बाइंडिंग है। क्या कोई बेंच बैठकर रूल्स को गैर आईनी कह सकता है? अगर पार्लियामेंट भी नहीं कर सकती, बेंच भी नहीं कर सकता, तो फिर सारा इख्तियार एक शख्स के पास रह जाता है। चीफ जस्टिस ने कहा कि हम मफरूजों पर बात कर रहे हैं। दौरान समात जस्टिस आयशा मलिक ने भी सवाल उठाया, क्या आर्टिकल 191 में लॉ का लफ्ज पार्लियामेंट को कानून साजी का इख्तियार देता है? क्या सब्जेक्ट टू लॉ का मतलब एक्ट ऑफ पार्लियामेंट है? एमक्यूएम के वकील फैसल सिद्दीकी ने जवाब दिया कि सुप्रीम कोर्ट रूल्स में लॉ की तारीफ लिखी है। सुप्रीम कोर्ट रूल्स बनाते वक्त इस बात पर कोई इबाम नहीं था कि लॉ का क्या मतलब है। सब्जेक्ट टू और लॉ को अलग अलग भी पढ़ सकते हैं। जस्टिस आयशा मलिक ने कहा कि अपील का सवाल ठीक से समझा नहीं गया। सवाल यह था कि फुल कोर्ट के खिलाफ अपील कहां जाएगी।
جس کے جواب میں جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا کہ قانون میں یہ کہاں لکھا گیا ہے کہ اپیل کا حق برقرار رکھنے کے لیے آپ کبھی فل کورٹ بنا ہی نہیں سکیں گے۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا کہ اپیل کے حق کو محفوظ کرنے کے لیے آپ فل کورٹ نہیں بنا سکتے۔ اعلیٰ عدالت میں اٹھائے جانے والے یہ اہم ترین سوالات کے ساتھ آج کی سماعت کل تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کا مقدمہ جیسے جیسے اپنے اختتام کی طرف بڑھ رہا ہے، اعلیٰ عدالت میں پہلے سے موجود تلخی اور تفریق نمایاں ہوتی جا رہی ہے۔ کیا یہ مقدمہ اپنے ساتھ تمام تلخیوں کو ختم کر پائے گا؟ ہمیں جلد پتہ لگ جائے گا۔ جتنی جلدی اور جتنی کوشش کر رہے ہیں چیف جسٹس اس کو نمٹانے کی، بہرحال وہ اتنا ہی طویل تر ہوتا چلا جا رہا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں onwards towards the political news of the day۔ ملک کو بحرانی کیفیت سے نکالنے کے لیے ملک کی دو بڑی شخصیات نے دو مختلف حل تجویز کیے ہیں۔ ناظرین، صدر مملکت عارف الوی نے پاکستان پیپلز پارٹی کی طرح انتخابات میں لیول پلینگ فیلڈ کا مطالبہ کر دیا ہے اور نگران وزیر اعظم نے قومی ڈائیلاگ کا مطالبہ کر دیا ہے۔ نیشنل ڈائیلاگ، جینون اوپن آنسٹ ڈائیلاگ کی ضرورت پاکستان کی ریاست میں ہے۔ پاکستان کی ریاست میں جو گورننس کا سٹرکچر ہے، جو پولیٹیکل بیہیویئر ہے، ریلیجن اور سٹیٹ کا ایک دوسرے کے ساتھ جو تعلق ہے، اکانومی کا پالیٹکس کے ساتھ جو تعلق ہے، جوڈیشری کا اس پورے نظام کے ساتھ اس پہ جو اس کی امپلیکیشنز ہیں، یہ وہ تمام تھیمز ہیں جس میں ایک آنسٹ کنورسیشن کی ضرورت ہے۔ وزیر اعظم نے وضاحت دیتے ہوئے کہا کہ بلیم گیم، احتساب کی آڑ میں انتقامی کارروائی اور انا پرستی نے کسی حکمران کو ملکی مسائل کے حل کی طرف توجہ دینے کی فرصت ہی نہیں دی۔ اسی وجہ سے عوامی مسائل گھمبیر ہوئے اور ملک سنگین بحرانوں کا شکار ہوا۔ وزیر اعظم کی طرح صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے بھی اپنے ایک بیان میں جمہوریت کی مضبوطی پر زور دیتے ہوئے کہا ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں اور ان کی قیادت کو انتخابی عمل میں یکساں مواقع فراہم کیے جائیں۔ اگر لوگ اپنی پسند کے لیڈر منتخب نہ کر سکیں تو جمہوریت بے معنی ہو جاتی ہے۔ صدر کا یہ بیان ایسے وقت میں سامنے آ رہا ہے کہ جب ملک کی تین بڑی سیاسی جماعتوں میں سے ایک لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے کا شکوہ کر رہی ہے۔ آصف علی زرداری نے اس حوالے سے متعلقہ حکام سے، متعلقہ اداروں سے باضابطہ رابطہ بھی کیا ہے اور یکساں انتخابی فیلڈ میسر نہ ہونے کا شکوہ کیا ہے۔ آصف علی زرداری نے پنجاب اور مرکزی نگران حکومتوں کی جانب سے مسلم لیگ نون کے ساتھ ترجیحی سلوک پر شدید تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے یہ اعتراضات سامنے آئے ہیں کہ پنجاب کی نگران حکومت نون لیگ کی بی ٹیم کے طور پر کام کر رہی ہے۔ اس سے پہلے پاکستان پیپلز پارٹی نگران وفاقی کابینہ میں مسلم لیگ نون کے لوگوں کے شامل کیے جانے پر بھی شدید معترض رہی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی اس شبے کا بھی اظہار کر رہی ہے اور اس حوالے سے کھلے بندوں شاکی ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون اور جمعیت علماء اسلام فے اقتدار کے حصول کے لیے اسٹیبلشمنٹ سے مل کر کام کر رہی ہیں۔ پیپلز پارٹی کے یہ شکوک اس لیے بھی گہرے ہو رہے ہیں کہ جے یو آئی پے کے قائد مولانا فضل الرحمان تواتر کے ساتھ انتخابات کرانے کے حق میں نہیں دکھائی دے رہے۔ پہلے انہوں نے جنوری میں سردی کو جواز بنایا، اب کھلے بندوں یہ فرما رہے ہیں کہ آپ کو الیکشن کی فکر ہے اور ریاست ڈوب رہی ہے۔ میں سیاسی جماعتوں سے بھی کہنا چاہتا ہوں، سب لوگ لگے ہوئے ہیں الیکشن کمپین میں، آپ الیکشن کی فکر میں ہیں اور ادھر ریاست جو ہے ڈوب رہی ہے آپ کی۔ ان حالات میں اگر پاکستان کے اندر کوئی بندوق اٹھاتا ہے اور اس جذبے کے ساتھ کہ میں تو جہاد لڑ رہا ہوں، یہ ایک جذبہ تو ہو سکتا ہے، لیکن اس کا آغاز کرنے سے پہلے حالات کو سمجھ کر اس کے انجام پر بھی نظر رکھنی چاہیے۔ اس کے نتائج کیا ہوں گے؟ نتائج یہ ہوں گے اس کے کہ آپ کا انتخابی عمل محدود ہو جائے گا۔ مولانا کے آج کے موقف اور 6 ماہ پہلے کے موقف میں زمین آسمان کا فرق دکھائی دے رہا ہے۔ مولانا فضل الرحمان آج انتخابات سے پہلے ریاست بچاؤ کا نعرہ لگا رہے ہیں، مگر گزرے کل میں ان کے نزدیک ریاست بچانے کے لیے فقط ایک ہی راستہ تھا اور وہ تھا انتخابات، جو کہ ان کے نزدیک ناگزیر تھے۔ ہمیں اب بھی فوری طور پر الیکشن چاہیے، چاہے وہ چلا گیا، پھر بھی قوم کو وہ امانت واپس کرنا ہماری ذمہ داری ہے جس کے لیے ہم نے جدوجہد کی ہے۔ اقتدار اس کو لمبا کرنا، غیر ضروری طور پر لمبا کرنا، یہ شاید جمعیت علماء اسلام کا موقف نہ ہو۔ مولانا کے موقف اور میاں صاحب کے سخت گیر بیانیے میں 190 ڈگری کے بدلاؤ نے پاکستان پیپلز پارٹی کو شاکی کر دیا ہے۔ مولانا انتخابات کے التوا کے حق میں تو میاں صاحب کی اب پہلی اور آخری پرائیورٹی معیشت کی بحالی ہے۔ بیانیہ بدل رہا ہے، ساتھ ہی ساتھ ماضی قریب کے سیاسی دوستوں کے باہمی رویے بھی تبدیل ہو رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون کی اہم ترین اتحادی اور پی ڈی ایم کی سربراہ جماعت جے یو آئی فے اور مسلم لیگ نون میں بروقت انتخابات پر شدید اختلافات سامنے آ رہے ہیں۔ ذرائع بتا رہے ہیں کہ مولانا کی عام انتخابات میں تاخیر کی تجویز پر نون لیگ نے ساتھ نہ دینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ لیگی قیادت یہ بیانیہ بھی بنا رہی ہے کہ بس میاں صاحب ہی ہیں کہ جو ملک کو ان بحرانوں سے نکال سکتے ہیں۔ نواز شریف کے بغیر میرا ملک
आपका मुल्क पाकिस्तान रुल गया है। लीग नून के इस बयानिए से आज मौलाना फजल रहमान ने हवा निकाल दी। उनका कहना था कि इसहाक डार ने आकर क्या कर लिया कि जो अब नवाज शरीफ करेंगे। डॉलर ऊपर चला गया, रुपए की कीमत कम हो गई, हल क्या है? इसहाक डार साहब को बुलाओ। इसहाक डार साहब आ गए, फिर बात बनी। अभी कह रहे हैं मियां नवाज शरीफ साहब तशरीफ ला रहे हैं, 100 दफा तशरीफ लाए, सराम हो गए, लेकिन मुल्क की बेहतरी को उनसे वाबस्ता कर देना क्या ये अल्लाह नहीं सुन रहा? इत्तेहादियों की बाहम बढ़ती इन दूरियों में तीसरी मगर मकबूलियत के ग्राफ में बुलंदी को चूती तहरीक इंसाफ की लीडरशिप जेल की सलाखों के पीछे है, और जो जेल से बाहर हैं वो 9 में सानहे का खुमियाजा गुमनामी की सूरत अदा कर रहे हैं या फिर पार्टी से अलहदगी इख्तियार करके। लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए गलियां सुलझियां हैं। नवाज शरीफ कल सऊदी अरब पहुंच रहे हैं और 21 अक्टूबर को वतन वापसी पर मीनार पाकिस्तान के जलसे से बाकायदा इंतखाबी मुहिम की शुरुआत करने जा रहे हैं। नून लीग ने अपनी इंतखाबी मुहिम का शेड्यूल भी जारी कर दिया है, मगर दीगर सियासी जमातें शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रही हैं और इंतखाबात से पहले ही ये एतराज़ात दूर ना किए गए।